जो पाकिस्तान में मुसलमान हैं उन्होंने अपने किरदार की वजह से उन लोगों के दिलों में नफरत डाल दी हुई। वो मुसलमानों से इसी वजह से घिन खाते हैं, इनसे दूर रहते हैं कि इन लोगों के किरदार सही नहीं है। लेकिन वहां पहुंचने के कुछ अरसा बाद जब वो सेटल डाउन हो जाते हैं तो उस वक्त वो वन बाय वन अपनी वो पटारियां जो है वो खोलना शुरू हो जाते हैं। वो पटारियां जो हैं जूं जूं खुलती जाती हैं तो उनके अंदर से ऐसे ऐसे जो है वो तासबात और ऐसे ऐसे जहरीले सांप निकलते हैं कि वो मकामी पॉपुलेशन उसको बर्दाश्त ही नहीं कर सकती। तो मैं तो यही कहूँगा कि बस अल्लाह ही इन पे करम करे, बाकी जो हमारे हालात हैं वो ठीक नहीं है और हमारी कौम को तावन करना चाहिए कि इस टाइम जो सूरत हाल है कंप्रोमाइज़ के साथ काम करना चाहिए। कि 18वें फ्लोर से आप जो है वो चिकन विंग खा के तो उसकी हड्डी नीचे सड़क में फेंकेंगे तो नीचे जिस सफ़ेद फार्म आदमी के सामने जाके वो हड्डी गिरेगी, जाहिर है उसको तो गुस्सा आना चाहिए ना, और उसको तो वो जाहिर है कि एक एहसास तो ज़रूर होता है कि भाई ये किस किस्म के लोग हैं। ये ना इनका सिर्फ एक ही काम है कि बस माल हमारे हाथ आना चाहिए, जिस तरह भी हो सकता है, चोरी करें, डाका मारें, किसी का हक खाएं, किसी तरह भी हो सके हम अपना माल इकट्ठा करें। दोस्तों, जब भी आप किसी दूसरे देश में जाते हैं तो वहाँ का कल्चर, वहाँ का जो उनका सिस्टम है, लॉज हैं जितने भी, वो सब आपको अपनाने पड़ते हैं। धीरे धीरे वहाँ की लैंग्वेज भी लोग सीख लेते हैं। लेकिन पाकिस्तानी के साथ ये प्रॉब्लम है, ये जहाँ जाते हैं वहाँ जाके ये अपना ही सब कुछ चलाना चाहते हैं। इस वजह से आज दुनिया इनसे तंग आई हुई है। अब जो ब्रिटेन या यूरोप के अंदर जो भी हालात फैले हुए हैं उसके अंदर इन्होंने ही सारा ये किरदार निभाया हुआ है। दूसरी बात ये है दोस्तों कि जब आप वहाँ के कल्चर में रंगेंगे नहीं, एक बार समझ में आता है, लेकिन आप ये सोचे कि हम अपना इनके ऊपर थोप दें। आप सोचिए, जो हजारों सालों से वहाँ रह रहे हैं, जिनकी धरती है, वही आपको करने देंगे कभी भी? ये इनसे पूछा जाए कि अगर पाकिस्तान में आकर कोई अपने कानून लेके आएगा तो आने देंगे? ये अपने यहाँ तो चलने नहीं देते और दूसरी जगह पे जाके करते हैं। तो ऐसे ही होगा ना दोस्तों फिर उनके साथ। आप भी कमेंट्स कीजिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच। वीडियो सामने आई हैं कि मुसलमानों को वहाँ दहशतगर्द कहा जाता है और कोई बस ड्राइवर है, ट्रेन ड्राइवर है, हमले हो रहे हैं। बसानी साहब, आप खुद भी वेस्ट में रहते हैं, तो ये क्या वजह है कि जो वेस्टर्न ममालिक हैं इनके अंदर तो बड़ी एक्सेप्टेंस थी, ये तो बड़ा एम्ब्रेस करते थे बाहर से जो लोग आते थे और उनके साथ रहते थे, उनकी हेल्प करते थे, अकोमोडेट करते थे। लेकिन आज बरतानिया हो या बहुत सारे जो यूरोपियन ममालिक हैं, इन्होंने जो इमिग्रेंट्स हैं उनको रेजिस्ट करना शुरू कर दिया, पर्टिकुलरली मुस्लिम इमिग्रेंट्स को। बाकी इमिग्रेंट्स से कोई मुस्लिम प्रॉब्लम नजर नहीं आ रहा, इंडियंस भी हैं और ममालिक भी हैं, लेकिन ये जो मुस्लिम इमिग्रेशन है इसके ये क्या ऐसे मसले पैदा कर रहे हैं वेस्टर्न सोसाइटीज में कि इनके खिलाफ जो है वो पूरे की पूरी सोसाइटीज उठ खड़ी हुई हैं। कि लोगों का प्रॉब्लम यह है कि वो अपना मुल्क छोड़ के आते हैं, उस वक्त ये समझ रहे होते हैं कि हम एक नए मुल्क में जा रहे हैं अपनी फाइनेंशियल ज़रूरियात के लिए और फाइनेंशियल डिफ़िकल्टीज़ की वजह से। तो हम नए मुल्क में जाके तो वहाँ पे काम करेंगे और फिर इस तरीके से जो है वो अपने ज़िंदगी के मामलात जो है उनको दुरुस्त करने की कोशिश करेंगे, जो गुर्बत है या जो उनके बदहाली है और जो इस तरह की दीगर जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं। लेकिन वहाँ पहुँचने के कुछ अरसा बाद जब वो सेटल डाउन हो जाते हैं, उनके माशी हालात ठीक हो जाते हैं, सोसाइटी उनको एक्सेप्ट कर लेती है, उनको जॉब्स दे देती है, बिजनेसेस में उनके साथ कोऑपरेशन शुरू कर देती है, यानी ज़िंदगी जब उनकी ट्रैक पे शुरू हो जाती है तो उस वक्त वो वन बाय वन अपनी वो पटारियाँ जो है वो खोलना शुरू हो जाते हैं, जो वहाँ से लेके आए होते हैं और उन्होंने उनको वक्ती तौर पे जो है वो चारपाई के नीचे छुपाया होता है। वो पटारियाँ जो हैं जूं जूं खुलती जाती हैं तो उनके अंदर से ऐसे ऐसे जो है वो तासबात और ऐसे ऐसे जहरीले सांप निकलते हैं कि वो मकामी पॉपुलेशन उसको बर्दाश्त ही नहीं कर सकती। सबसे पहली बात तो वो ये करते हैं कि गंद डालना शुरू हो जाते हैं और सोसाइटी के अंदर जो एक डिसेंट लिविंग है, जो कि इन लोगों की एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है और जिसके लिए इन लोगों ने बड़ी कुर्बानियाँ दे के पूरे जदोजहद के बाद ये चीज़ें हासिल की हैं, उसको वो जो है बुनियादी तौर पर एक तरीके से टोटली डिरेल कर देते हैं। एक कंडोमिनियम के 18वें कंडोमिनियम, जिसको हमारे यहाँ उर्फ आम में फ्लैट कहते हैं, कि 18वें फ्लोर से आप जो है वो चिकन विंग खा के तो उसकी हड्डी नीचे सड़क में फेंकेंगे तो नीचे जिस सफ़ेद फार्म आदमी के सामने जाके वो हड्डी गिरेगी, जाहिर है उसको तो गुस्सा आना चाहिए ना, और उसको तो वो जाहिर है कि एक एहसास तो ज़रूर होता है कि भाई ये किस किस्म के लोग हैं,
کہاں سے آ گئے ہیں اور یہ کیا کس طرح کا جو ہے لائف سٹائل یہ ہمارے اس میں جو ہے وہ مسلط کرنے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد یہ تو ایک میں نے آپ کو مثال دی جہاں سے شروع ہوتا ہے، لیکن یہ ایک سٹیپ بائی سٹیپ پروسیس ہے جس میں حلال گوشت کی دکانیں آپ جو ہے وہ پورا شہر گھوم لیں، 200 دکان جو شاپس ہیں میٹ کی، ان پہ جا کے آپ دیکھیں کہ وہاں پہ میٹ کس طرح فروخت ہو رہا ہے، کس طریقے سے اس کو رکھا گیا ہے، وہاں پہ ہیلتھ کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ کیسے پوری کی گئی ہیں۔ تو جا کے اپنے حلال فوڈ کے آپ کسی گوشت کی دکان پہ دیکھیں تو 1 منٹ میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ ہم کہتے ہیں نا کہ ہمارے یہاں صفائی نہیں ہوتی تو کسائی نے جو ہے یہ ٹانگ وہاں پھینکی ہوتی ہے اور یہ کیا ہوتا ہے، اس سے بدترین آپ کو وہ نظر آئے گا جو حلال فوڈ کا، ہمارے ہاں حلال گوشت کا، جو پاکستانی، بنگالی یا اور دوسرے ایون انڈین مسلمز بھی جو ہے وہ گوشت کی بزنس میں ہے، تو ان کی اپنی جو صفائی ہے، جو پروٹوکول ہے یہاں کا کہ آپ جو ہے کس طرح کا لباس پہنیں، کس طرح کی جو ہے وہ صفائی رکھیں، ہاتھوں پہ کس طرح کی آپ جو ہے وہ پروٹیکشن، جو گیئرز ہیں، جو بھی چیزیں ہیں، ان سب کو ایک طرف رکھ کے تو آپ کے سامنے جو ہے وہ ایسی حرکتیں کرتے ہوں گے، ہاتھوں سے اسی ہاتھ سے ناک صاف کریں گے اور اسی سے فوڈ کو ہینڈل کر رہے ہوں گے۔ یہ چیز جو ہے یہ ایک مطلب بہت ہی پریمیٹیو اور انتہائی ڈسگسٹنگ قسم کا سین آپ کو نظر آئے گا موسٹ آف دی حلال فوڈ کی دکانوں پہ۔ اور وہ جو ہے یہ اس کی مطلب ایک شکل ہے کہ جب ایک مقامی آدمی اگر وہاں پہ چلا جاتا ہے کسی ضرورت کے لیے نیبرہڈ میں یا دیکھنے کے لیے بھی، تو وہ پھر اس طرح کا تاثر لیتا ہے کہ بھائی یہ لوگ کس قسم کے لوگ ہیں اور یہ اس ملک کو کس طرح کی اس میں جو ہے۔ پھر یہی جو ہے جا کے اگلا سٹیپ اس کا وہ آتا ہے ریلیجس، جو آپ کی بیک گراؤنڈ ہے اس کو ڈسپلے کرنے کا۔ ایک تو ہوتا ہے نا کہ آپ ریلیجس ہیں تو آپ اپنے مذہب سے محبت کرتے ہیں اور آپ اس کے لوازمات پورے کرنا چاہتے ہیں، اس کی جو فرائض ہیں ان پہ عمل کرنا چاہتے ہیں۔ ایک یہ ہے کہ آپ مذہب کو بطور ہتھیار جو ہے وہ مقامی پاپولیشن کو ذہنی تشدد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ مثلا آپ چلتے چلتے جو ہے وہ ٹریفک روک کے سڑک میں کھڑے ہو کے تو نماز پڑھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ مسلمانوں کا اس وقت موجودہ حالات جو ہے نا، جہاں بھی دیکھیں یہ ایک اپنی چھوٹی سی جو ہے نا انکم کے لیے، چھوٹے چھوٹے معاملات کے لیے اپنے دین کو بھیج دیتے، بندے کو مار دیتے ہیں، اپنی زبان پوری نہیں کرتے، ٹھیک ہے۔ اور یہ نا ان کا صرف ایک ہی کام ہے کہ بس مال ہمارے ہاتھ آنا چاہیے، جس طرح بھی ہو سکتا ہے، چوری کریں، ڈاکہ ماریں، کسی کا حق کھائیں، کسی طرح بھی ہو سکے ہم اپنا مال اکٹھا کریں گے۔ سر گورے انگریز ایسے لوگ ہیں کہ جو کہ ہر ایک کمیونٹی کو ویلکم کرتے ہیں، وہ بڑے کھلے دل سے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ مذہب جو مرضی آپ کو، لیکن آپ اگر انسان ہو تو آپ سب سے پہلے انسانیت مذہب ہے۔ وہ لوگ ان کے یہ نورمس ہے۔ وہ اب وہاں پر کیا ہو رہا ہے کہ ہمارے جو مسلمان لوگ گئے ہیں وہاں پر رہ کر وہ کہتے ہیں کہ بھائی یو کے اندر ہم شریعہ لا لے کے آئیں گے، شریعہ قانون لے کے آئیں گے۔ اب شریعہ قانون کے مطابق وہ اب انگریز کہتے ہیں کہ بھائی یہ تم ہمارے ملک میں، ہمارے گھر میں آ کر تم ہمارے رولز کے مطابق زندگی گزارو، تم یہ کیا نئی سوچ لے کے آئے ہو؟ یہ کیا سوچ ہے؟ آپ کو سمجھ آ رہی کچھ؟ اس طرح نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ دیکھیں جب تک وہ خود اپنے آپ کو صحیح نہیں کریں گے، اپنے ملک کو، اپنے گھر کو، اپنے شہر کو جب تک صحیح نہیں کریں گے، تب تک یہ دوسرے کسی اور کے گھر میں جا کے کیسے ان کو صحیح کر سکتے ہیں؟ صحیح بات ہے۔ پہلے ان کو اپنے آپ کو صحیح کرنا چاہیے، اپنے اندر کو دیکھیں، اپنے ایمان کو دیکھیں، اپنے گھر کو دیکھیں، اپنے محلے میں، اپنے شہر میں، اپنے ملک کو، اس کو جب صحیح کر لیں گے پھر یہ باہر کی طرف جا سکتے ہیں۔ پاکستانی مسلمان دوسرا انڈین ہندو ہو تو اس پہ انڈینز پہ زیادہ یقین کیا جائے گا۔ وہ اسی طرح ہے نا کہ جو آج کے مسلمان ہیں، خاص طور پہ جو پاکستان میں مسلمان ہیں، انہوں نے اپنے کردار کی وجہ سے ان لوگوں کے دلوں میں نفرت ڈال دی ہوئی ہے۔ کیا کردار ہے؟ یہ جو موجودہ ہمارے مسلمان دیکھیں یہاں پہ کیا کچھ نہیں ہو رہا، کسی کو نہیں پتا کہ یہاں کیا ہو رہا ہے، تو جو ہے نا غیر مسلم لوگ وہ مسلمانوں سے اسی وجہ سے گن کھاتے ہیں، ان سے دور رہتے ہیں کہ ان لوگوں کے کردار صحیح نہیں ہے۔